अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाक ड्रामा रिव्यू और आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा तेरे बिन सीजन 2 की पहली किस्त के एक जबरदस्त और जज्बाती तज्जिए के बारे में। आज की इस कहानी में मोहब्बत, अना, गलतफहमियां और बदलते हुए जज्बात का ऐसा तूफान उठने वाला है जो ना सिर्फ मीराब और मुर्तसिम की जिंदगी बदल देगा बल्कि पूरे खानदान के रिश्तों को भी एक नए इम्तहान में डाल देगा। क्या मीराब और मुर्तसिम के दरमियान कम होते हुए फासले दोबारा बढ़ जाएंगे या फिर एतमाद की वो डोर जो कभी टूट चुकी थी दोबारा जुड़ पाएगी? क्या माजी के साए उनके हाल को हमेशा मुतासिर करते रहेंगे या वो अपने रिश्ते को एक नई शुरुआत दे पाएंगे? आज की इस किस्त में कई ऐसे इंकिशाफात होने वाले हैं जो कहानी का रुख मुकम्मल तौर पर बदल सकते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप इस जज्बाती सफ़र का कोई भी अहम लम्हा मिस ना करें। किस्त का आगाज़ हवेली के बड़े हॉल से होता है, जहां मुर्तसिम खान हस्बे रिवायत अपनी गदी के करीब खड़ा दिखाई देता है। उसके चेहरे पर संजीदगी और आंखों में वही पुराना गुरूर साफ झलक रहा है जो हमेशा उसकी शख्सियत का हिस्सा रहा है। वो एक मजबूत लहजे में ऐलान करता है कि इस खानदान की इज्जत हमेशा उसके फैसलों से कायम रही है और आइंदा भी इसी तरह कायम रहेगी। उसके सामने मीराब खड़ी है, मगर इस बार उसके अंदाज में झिझक या खौफ नहीं बल्कि एक खामोश एतमाद नजर आ रहा है। वो मुर्तसिम को खामोशी से देख रही है, जैसे अब वो किसी भी दबाव के सामने झुकने को तैयार नहीं। माहौल में एक अजीब सा तनाव महसूस हो रहा है, जैसे किसी नई जंग का आगाज होने वाला हो। मुर्तसिम एक कदम आगे बढ़ता है और मीराब से सवाल करता है कि क्या तुम बदल गई हो? मीराब निहायत पुरसुकून अंदाज में जवाब देती है कि नहीं, मैं सिर्फ खुद बन गई हूँ। इसके इस मुख्तसर मगर गहरे जवाब से मुर्तसिम हैरान रह जाता है, क्योंकि वो पहली बार महसूस करता है कि मीराब अब पहले वाली लड़की नहीं रही। उसकी आंखों में एक नया एतमाद है जो किसी के सहारे से नहीं बल्कि अपनी शनाख्त से पैदा हुआ है। दोनों के दरमियान एक खामोश लम्हा तवील हो जाता है, जैसे वक्त रुक सा गया हो। हवेली की दीवारें भी इस बदलते हुए रिश्ते की गवाह बन रही होती हैं और हर शख्स इस गैर यकीनी सूरत हाल को महसूस कर रहा होता है। मंजर बदलता है और मीराब को उसके दफ्तर में दिखाया जाता है, जहां वो ख़वातीन के हकूक़ से मुताल्लिक़ केसेस पर काम कर रही होती है। मेज़ पर फाइलों का ढेर है और वो एक मज़लूम औरत को तसल्ली देते हुए कहती है कि आप अकेली नहीं हैं, कानून आपके साथ है। उसकी आवाज़ में अब वो मजबूती है जो पहले कभी दिखाई नहीं देती थी। वो अब सिर्फ किसी की बीवी नहीं बल्कि एक खुद मुख्तार वकील है जो मुआशरे में इंसाफ की आवाज़ बन चुकी है। उसकी आंखों में मकसद की तुवासिर चमक दिखाई देती है जो उसकी नई पहचान का सबूत है। यही वो तब्दीली है जो उसे पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत बना रही है। दूसरी तरफ मुर्तसिम हवेली में अकेला बैठा होता है, जहां हर तरफ शानो शौकत होने के बावजूद उसका दिल खाली महसूस हो रहा होता है। उसकी माँ उसे समझाने की कोशिश करती है कि ज़िद हमेशा इज्जत नहीं दिलाती बल्कि बाज़ औक़ात इंसान को अपने प्यारों से दूर कर देती है। मुर्तसिम खामोशी से मीराब की तस्वीर को देखता रहता है और उसकी आंखों में पहली बार नदामत के आसार नुमाया होते हैं। वो आहिस्ता से खुद से सवाल करता है कि आखिर उसने मीराब को समझने में इतनी देर क्यों कर दी। हवेली की खामोशी अब उसे बेचैन करने लगी है और वो अपने फैसलों पर गौर करने पर मजबूर हो जाता है। अचानक अदालत के बाहर दोनों का आमना सामना हो जाता है और वक्त जैसे थम सा जाता है। मुर्तसिम हिचकिचाते हुए मीराब से पूछता है कि वो कैसी है। मीराब मुख्तसर जवाब देती है कि जैसी खुद को बनाना चाहती थी वैसी हूँ। उसके लहजे में एक सर्द महरी साफ महसूस होती है जो उनके दरमियान पैदा होने वाले फासले को जाहिर करती है। मुर्तसिम को पहली बार एहसास होता है कि अब वो मीराब को किसी भी तरह हुक्म नहीं दे सकता। उनके दरमियान ये फासले सिर्फ कदमों के नहीं बल्कि जज्बात के भी बन चुके हैं जो आसानी से ख़त्म होने वाले नहीं। इसी दौरान एक नया किरदार सैफ कहानी में सामने आता है जो मीराब के साथ एक ही लॉ फर्म में काम करता है। वो निहायत समझदार और बावकार शख्सियत का मालिक है और मीराब की सोच और उसूलों की बेहद कद्र करता है। एक मौके पर वो मीराब से कहता है कि आप सिर्फ केसेस नहीं लड़ती बल्कि लोगों को उम्मीद देती हैं कि इंसाफ अभी जिंदा है। मीराब इस बात पर हल्की सी मुस्कुराहट देती है मगर अपने जज्बात को जाहिर नहीं होने देती। दूर खड़ा मुर्तसिम जब ये मंजर देखता है तो उसके दिल में बेचैनी और हसद के मिले जुले जज्बात जन्म लेने लगते हैं। उसे महसूस होता है कि शायद अब मीराब की ज़िंदगी में उसकी जगह कोई और ले रहा है। यही एहसास उसे अंदर ही अंदर बेचैन कर देता है। हवेली में रिश्तेदारों की सरगोशियां एक बार फिर शुरू हो जाती हैं
جہاں کچھ لوگ میراب کی ممکنہ واپسی کے سخت خلاف نظر آتے ہیں۔ مرتسم کی چچا کھلے عام کہتے ہیں کہ عورت کو زیادہ آزادی دی جائے تو خاندان کی بنیادیں کمزور ہو جاتی ہیں۔ اس بار مرتسم خاموش نہیں رہتا، بلکہ مضبوط لہجے میں جواب دیتا ہے کہ عزت قید سے نہیں بلکہ اعتماد سے ملتی ہے۔ اس جواب پر سب حیران رہ جاتے ہیں، کیونکہ یہ وہی مرتسم نہیں جو ہمیشہ اپنی انا کو سب سے اوپر رکھتا تھا۔ لگتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی سوچ میں بھی تبدیلی آ رہی ہے۔ اس اعلان کے بعد حویلی کا ماحول مزید کشیدہ ہو جاتا ہے۔ ماضی کی غلط فہمیاں آہستہ آہستہ بے نقاب ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور میراب کو احساس ہوتا ہے کہ کچھ سچائیاں اسے جان بوجھ کر چھپائی گئی تھیں۔ مرتسم اس سے کہتا ہے کہ کاش اس نے وقت پر اس پر یقین کیا ہوتا تو شاید آج حالات مختلف ہوتے۔ میراب اس کے جواب میں کہتی ہے کہ یقین مانگا نہیں جاتا بلکہ نبھایا جاتا ہے۔ یہ جملہ دونوں کے دلوں پر گہرا اثر چھوڑتا ہے اور ایک خاموش لمحہ ان کے درمیان حائل ہو جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے دونوں کے دل بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں مگر الفاظ ساتھ نہیں دے رہے۔ ایک موقع پر میراب کہتی ہے کہ اس نے محبت میں بہت کچھ برداشت کیا، مگر اب اس نے خود سے محبت کرنا سیکھ لیا ہے۔ مرتسم کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے اور وہ اس سے ایک موقع مانگتا ہے تاکہ سب کچھ ٹھیک کر سکے۔ میراب کی نظریں کچھ لمحوں کے لیے نرم پڑتی ہیں، مگر وہ کوئی جواب دیے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ لمحہ ناظرین کے دلوں کو چھو جاتا ہے، کیونکہ اس میں درد بھی ہے اور امید بھی۔ دونوں کے درمیان موجود خاموشی بہت کچھ بیان کر رہی ہوتی ہے۔ ادھر میراب کے کیس سے جڑا ایک خطرناک موڑ سامنے آتا ہے، جب مخالف فریق اسے دھمکی دیتا ہے کہ وہ کیس واپس لے لے ورنہ اسے نقصان اٹھانا پڑے گا۔ رات کے وقت اس کے گھر کے باہر ایک مشکوک گاڑی کھڑی نظر آتی ہے، جسے دیکھ کر وہ پریشان تو ہوتی ہے مگر ہمت نہیں ہارتی۔ وہ فوری طور پر پولیس کو اطلاع دیتی ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے بچا جا سکے۔ اس واقعے کے بعد حالات مزید سنگین ہو جاتے ہیں۔ یہ خبر کسی نہ کسی طرح مرتسم تک بھی پہنچ جاتی ہے اور اس کے چہرے پر فکر کے آثار نمایاں ہو جاتے ہیں۔ وہ خفیہ طور پر اپنے آدمیوں کو میراب کی حفاظت کر لگا دیتا ہے اور خود بھی دور سے اس کے گھر کے باہر نظر رکھتا ہے۔ میراب کھڑکی سے اسے دیکھ لیتی ہے اور دونوں کی نظریں ملتی ہیں۔ اس بار ان کی آنکھوں میں غصہ نہیں بلکہ ایک دوسرے کے لیے فکر ہوتی ہے۔ میراب کے دل میں ہلکی سی نرمی پیدا ہوتی ہے، مگر وہ خود کو ماضی کی یاد دلا کر سنبھال لیتی ہے۔ اگلے دن میراب مرتسم کا سامنا کرتی ہے اور صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ اسے اس کی حفاظت کی ضرورت نہیں۔ مرتسم آہستہ سے جواب دیتا ہے کہ اسے ضرورت ہے کہ وہ اسے محفوظ دیکھے۔ اس کی آواز میں پہلی بار غرور کی جگہ عاجزی محفوظ ہوتی ہے۔ میراب چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جاتی ہے، کیونکہ اس نے مرتسم کو اس انداز میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے دل میں ایک نئی کشمکش جنم لینے لگتی ہے۔ حویلی میں چچا ایک نئی سازش تیار کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ مرتسم کی شادی کہیں اور طے کر دی جائے تاکہ میراب ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی سے دور ہو جائے۔ جب مرتسم کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ سختی سے انکار کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اپنی زندگی کے فیصلے وہ خود کرے گا۔ اس اعلان سے حویلی میں ایک نئی ہلچل پیدا ہو جاتی ہے۔ اسی دوران میراب کو ایک بار پھر دھمکی آمیز پیغام موصول ہوتا ہے، جس میں اسے کیس واپس لینے کا کہا جاتا ہے۔ جب وہ رات کے وقت اپنے دفتر سے نکلتی ہے تو اچانک ایک گاڑی اس کے قریب آ کر رکتی ہے۔ چند نامعلوم افراد اسے زبردستی گاڑی میں بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر وہ پوری ہمت سے مزاحمت کرتی ہے۔ اسی لمحے مرتسم وہاں پہنچ جاتا ہے۔ مختصر مگر شدید جھڑپ کے بعد وہ حملہ آور وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں۔ میراب خوفزدہ ہوتی ہے اور مرتسم پہلی بار اسے مضبوطی سے تھام لیتا ہے تاکہ وہ خود کو سنبھال سکے۔ وہ آہستہ سے کہتا ہے کہ تم میری کمزوری نہیں بلکہ میری ذمہ داری ہو۔ اس جملے سے میراب کے دل میں موجود سختی میں پہلی بار درار پڑتی ہے۔ تحقیقات کے دوران یہ انکشاف ہوتا ہے کہ اس سازش کے پیچھے حویلی کے ہی کچھ افراد شامل تھے۔ مرتسم کو شدید صدمہ پہنچتا ہے اور وہ سب کے سامنے اعلان کرتا ہے کہ اگر وہ اپنی بیوی کی حفاظت نہ کر سکا تو اسے اس گدی پر بیٹھنے کا کوئی حق نہیں۔ اس کے اس اعلان سے سب حیران رہ جاتے ہیں۔ قسط کے اختتام پر بارش ہو رہی ہوتی ہے اور مرتسم میراب کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ وہ آج بھی اس سے محبت کرتا ہے مگر اب اسے روکنا نہیں چاہتا۔ میراب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اور وہ کہتی ہے کہ محبت قید نہیں ہوتی، اگر سچی ہو تو واپس آ جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ مکمل تجزیہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل پاک ڈرامہ ریویو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔